औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है मेरे बच्चों, मदाहो और चाहने वालों। बेटा आज मैं दो चीज़ों पे डिस्कस करना चाहता हूँ। एक तो आप लोग ने क्या सारे आदमियों ने कि ख्वाजा साहब आप मिस्त्री दीन साहब की और कमगरों की जो अखीरली बाजी उड़ी थी आप उसके मुतल्लिक बताएं। बेटा ये मैं आपको बताता हूँ, मैंने ये बात मिस्त्री दीन साहब से भी सुनी हुई है। जो पुराने बुजुर्ग थे ना वो झूठ नहीं थे बोलते। मिस्त्री दीन साहब ने अल्लाह को जान देनी है, वो मैंने उनको कभी भी झूठ बोलता नहीं था देखा। और यही बात बिल्कुल इसी तरीके से ही नवाब कमगर ने भी मुझको बताई थी। वो ये बात ऐसे हुई थी कि जब भी 2 साल के बाद 3 साल के बाद कमगर बाजी लगाया करते थे, मिस्त्री साहब से बाजी हार जाया करते थे, कमगर बाजी हार जाया करते थे, कनीम बख्श कभी कभी जीत जाया करता था। उस साल कमगर बहुत तैयार थे। कमगरों ने मिस्त्री साहब के चाचा को कहा कि मिस्त्री साहब ऐतकी तुहाडे नाल शौक करना है। चाचा ने कहा उन्होंने कि असी तो कबूतरों के पर नहीं पुटे हुए तो तुहाडे नाल शौक की करना, तुसी एडे साल पहला भी हारते रहे हो, ऐतकी भी हार जाओगे। उन्होंने कहा जी कि नहीं, ऐतकी साड़ी बड़ी तैयारी है। मिस्त्री साहब ने कहा कि होर तैयार हो लो। बात ख़त्म हो गई। 4-5 दिन के बाद फिर उनका, क्योंकि कसूर छोटा सा शहर था और कसूर की एक, ये मुझको पुराने बुजुर्गों ने बताया हुआ है, ये भी बात बिल्कुल वो है कि जितने भी कबूतरबाज थे ना वो रोज़ के रोज़ दाना खरीद के लेके जाया करते थे। उस ज़माने में 8 आने का 10 आने का रुपए का दाना आया करता था। रोज़ काम से जाना और कबूतरों का दाना खरीदना और फिर घर जाके, वो ज़्यादा स्टॉक नहीं थे किया करते। और जब दाना खरीदते होते थे तो आमना सामना हो जाया करता था ऑटोमेटिकली, क्योंकि छोटा सा तो शहर था। उस दिन फिर इसरार हुआ ये इसी बात पे। मिस्त्री साहब के चाचा ने कहा, अहमद दीन ने, कि नहीं मैं बाजी नहीं लानी, तुसी फिर हार जाना। उन्होंने कहा कि ऐतकी साड़ी बड़ी तैयारी है। उन्होंने कहा कि नहीं लानी। उन्होंने कहा जी कि तुसी ऐतकी साडे नाल बाजी लाओ। ये नवाब कमगर ने कहा कि तुसी साडे नाल बाजी लाओ, जे असी बाजी हारे तो असी कबूतरबाजी छड्ड देवांगे। मिस्त्री साहब के चाचा ने कहा कि तुसी अपनी गल ते पक्के रहना, कबूतरबाजी तुहाडी मैं छुटा देनी है, तुसी बाजी ला लो। ये बाजी लग गई, ये बाजी लग गई। मिस्त्री साहब के कबूतर, मिस्त्री साहब ने मुझको बताया हुआ है, शुरू में क्योंकि उधर बाजियाँ उड़ती थी 11, शुरू में उनकी 2-3 बाजियाँ कबूतर ज़्यादा नहीं थे उड़ते होते, ये लंबी बाजियों में उड़ते होते थे। पहली 2 बाजियाँ हार गए, तीसरी बाजी से इन्होंने जीतना शुरू कर दिया और मिस्त्री साहब जीत गए, कमगर हार गए। जब हार गए, कमगर भी उस्ताद थे। सारे लोगों ने कमगरों को जाके, जिस दिन बाजी हारे उस दिन जाके अफसोस किया कि आपने बाजी हार गए हैं आप, तो आपने जो कहा था कि कबूतर आपने अब छोड़ देने हैं, उन्होंने उनके शागिर्दों ने मांगे कबूतर कि यह कबूतर हूँ तुसीं छड्ड देने नहीं, सानू दे दिओ। उन्होंने कहा कि कल तुहानू देवांगे। दूसरे दिन जिस वक्त गए, रातों रात उन्होंने खुडे तोड़ दिए हुए थे और कबूतर सारे किसी को दे दिए हुए थे। किसी को भी पता नहीं चला 8-10 साल के कबूतर उन्होंने किसको दिए। उन्होंने रातों रात वो कबूतर, वो पीर परस्त थे, एक उधर हुजरे शाह मुकीम के पास एक बुजुर्ग हैं, शेरशाह वली क्या उनका नाम है, कोई ऐसे करके, जहाँ पे कहते हैं किसी ज़माने में शेर आया करते थे। उन्होंने वो कबूतर सारे अपने जितने भी थे वो मज़ार के ऊपर छोड़ दिए पिछले अंदर कमरे में, और उन्हों के वो जो गद्दी नशीन थे उन्हों को कहा कि ये आपने किसी को देने नहीं है ना दिखाने हैं,
یہ کبوتر سارے خراب ہو جائیں گے. ادھر لوگ آ کے چڑھاوا چڑھایا کرتے تھے, دانا ڈالا کرتے تھے, اندر ہی سراجی, اندر ہی جنگلی, اندر ہی دوسرے کبوتر, وہ سارے کے سارے کبوتر ادھر خراب ہو گئے. یہ تو بات ہے کمگروں کے کبوتروں کی, اور وہ بازی ہار گئے, انہوں نے کبوتر چھوڑ دیے, اس کے بعد انہوں نے کبوتر بازی نہیں کی. اور دوسری بات بیٹا ایک اور جو میں نے آپ سے ڈسکس کرنی تھی, اب بہت لوگ مجھ کو کہہ رہے ہیں کہ خواجہ صاحب آپ کے چودھری سخی کے ساتھ اتنے اچھے تعلقات تھے, تو آپ بتائیں کہ تعلقات خراب ہونے کی وجہ کیا. بیٹا دیکھیں, اب تعلقات خراب ہو گئے ہوں, اب ٹھیک تو ہو نہیں سکتے. میں 2 دفعہ اس کے گھر گیا ہوں, وہ بیمار تھا بیچارہ, اس نے مجھ کو ملنے سے بھی ریفیوز کر دیا. تو بیٹا اب میں مری ہوئی بات کو زندہ نہیں کرنا چاہتا, تو اس لیے یہ جیسے بات ختم ہوئی ہے ویسے ہی اچھے لفظوں میں اس کو یاد کرتا ہوں. وہ مجھ کو کرے یا نہ کرے اس کی کوئی بات نہیں ہے. اللہ اس کا بیٹے اب کاروبار وہ کر رہا ہے, اس میں بڑا اچھا وہ کرے. ایک بات میں آپ کو چھوٹی سی بتا دوں, ایک بات تھی, چودھری صاحب کے پاس جب میں جایا کرتا تھا, وہ میاں نذیر کو اچھے لفظوں میں بلایا نہیں تھے کرتے. مجھ کو کہتے ہیں کہ خواجہ چھڑ جا رہا ہے کہ یہ آدمی ہے ایسے کبوتر بیچتا ہے. میں کہتا تھا کہ چودھری صاحب ٹھیک ہے گا, کبوتر بیچتا ہے, اللہ نہ کرے. میرے تب یہ لفظ تھے, میرے منہ میں سوا. میں نے کہا چودھری صاحب کو, چودھری صاحب اللہ نہ کرے کہ تہاڈے تے بھی کدی ایسا وقت آ جائے تہانوں بھی کبوتر بیچنے پین. تو چودھری صاحب نے کہا تھا پاویں دنیا ادھر دی ادھر ہو جائے, میں زندگی کدی کبوتر بیچاں گا نہیں. اور اب وہ بھی کبوتر بیچ رہے ہیں, تو اب انہوں میں اور انہوں میں کیا فرق رہ گیا بیٹا. ایک وجہ یہ تھی, ایک وجہ, باقی اور وجہ تھی چھوٹی چھوٹی سی, مس انڈرسٹینڈنگ بھی تھی بیٹا. اور اب دوسرا یہ ہے کہ بہت آدمی 10 منٹ ہو جائے, بہت آدمی انڈیا کے ٹیڈی کبوتروں کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اچھے کبوتر تو ہیں نہیں, آپ ہم کو بتائیں کہ ٹیڈی کبوتر کیسے بنا سکتے ہیں ہم. تو بیٹا ان میں یہی ہے کہ آپ, میں نے پہلے اپنے پرانے انٹرویوز میں بتایا ہوا ہے کہ اگر آپ نے ٹیڈی کبوتر بنانے ہیں تو آپ کو پاس 4 نسلوں کا ہونا ضروری ہے. ایک چوہے, ایک کمگر فروز پوری, ایک بانکے اور ایک مسے گوڑے جالدار. ان چاروں کبوتروں کو 4 نسلیں ہونی ضروری ہیں, اور ایک دم کوئی مشین نہیں ہے کہ آپ ان چاروں کو مشین میں ڈالیں گے اور پرلی طرف سے ٹیڈی بن کے نکلائیں گے. انہوں کو پہلے آپ کو چوہوں کو کمگروں کے ساتھ لگانا پڑے گا, بانکوں کو جالداروں کے ساتھ لگانا پڑے گا, انہوں کے بچے لینے پڑیں گے, انہوں کے بچے بڑے کر کے جب وہ 10 بار صاف ہو جائیں انہوں کو پھر آپ کو آپس میں لگانا پڑے گا. تو وہ جو بچے نکلیں گے نا, وہ بیٹا بچے ٹیڈی نکلیں گے. پہلے تو آپ پیور چوہے بنائیں, ملیں گے کہاں پر, پھر بانکے بنائیں, ملیں گے کہاں پر, مسے بنائیں, پیور مسے اب ملیں گے کہاں پر, کمگر صرف مل جائیں گے, کمگر ابھی بھی ہیں اچھے. پر چوہے سیالکوٹ میں کئی جگہ پہ ہیں, آپ چوہے کو لے کے, یہ بڑا لمبا پروسیجر ہے. اب جب بھاٹی دروازے میں یا کبوتر باز دانا مہنگا ہو گیا, کبوتر اپنے چھوڑ رہے ہیں, بیچ رہے ہیں, جب آپ کو 5-10 ہزار روپے کا ایک اچھا بھلا جوڑا ٹیڈیوں کا مل جائے گا, تو اتنی محنت کر کے پیچھے جانے کی بیٹا کیا ضرورت ہے. میرا تو یہ مشورہ ہے. پر انڈیا کے سردار جو ہیں یا جو میرے ہندو دوست ہیں انٹیریئر میں, وہ اب بنانا چاہتی ہیں, تو انہوں کو یہی مسئلہ ہے کہ بیٹا پہلے آپ یہ چاروں چیزیں اکٹھی کریں. اور جو میں بانکوں کا کہہ رہا ہوں, انڈیا کے لوگوں کو میں بتا دوں کہ بانکے ابھی انڈیا میں ہیں
رامپور میں ہیں جنہوں کو وہ چندہ خانی کہتے ہیں. ہو گیا 10 منٹ. اچھا بیٹا خدا حافظ.